सूरतुल अनकबूत पारा नंबर 21 आयत नंबर 58 से हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर रहे हैं। इससे गुज़श्ता आयत में अल्लाह करीम ने मुहाजिरीन मक्का को जो मक्का में हिजरत करने में सोच विचार का शिकार थे कि हम हिजरत करें या हिजरत ना करें, अगर करें तो हमें क्या क्या तकालीफ़ उठाना पड़ेगी, तो अल्लाह करीम ने उनके तमाम ख़तरों को, तमाम ख़दशों को ज़ाइल करने के लिए अल्लाह करीम ने फ़रमाया इन्ना अर्दी वासिअह, बेशक मेरी ज़मीन बड़ी वसी है, फ़इय्या फ़अबुदून, तुम सिर्फ़ मेरी इबादत करो। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। सुम्मा इलैना तुरजाऊन, फिर तुम्हें लौट कर मेरी तरफ ही आना होगा। यहाँ तक हमने गुज़श्ता गुफ्तगू के अंदर आयात मुबारका पढ़ी और समझी। अभी हम जिस आयत मुबारका को शुरू कर रहे हैं ये उसी मज़मून का तसलसल है कि अल्लाह करीम ने इन मुहाजिरीन मक्का जिनके ज़हनों में तरह तरह के ख़यालात उमड़ते चले आ रहे थे कि हम क्या करें, हिजरत करेंगे तो मुख्तलिफ़ ख़तरात का, मुख्तलिफ़ तकालीफ़ का सामना होगा, तो अल्लाह करीम ने एक तो मौत की बात की कि मौत भी आती है तो आ जाए, मगर तुम्हें हिजरत से पीछे हटना नहीं चाहिए। अब तुम्हें मक्का छोड़ना चाहिए और मक्का छोड़कर तुम्हें मदीना शरीफ चले जाना चाहिए, हिजरत कर जाना चाहिए, क्योंकि जो असल है वो ईमान और अमल साले हैं। अपने ईमान को बचाओ, अपने नेक आमाल करने की कोशिश करो। यानी जिस जगह पर तुम्हें दीन पर अमल करने से रोका जाए, वो भले खाना काबा ही क्यों ना हो, अगर तुम्हें खाना काबा में भी दीन पर अमल करने से रोका जा रहा है तो खाना काबा से चिपके ना रहो, खाना काबा से निकल जाओ। गल समझ विच आई कि ये नहीं आई? मक्का शरीफ बड़ा मुक़द्दस शहर है, सारे शहरों का सरदार है, सारी ज़मीनों का सरदार। उम्मुल कुरा कहा गया मक्का को कि मक्का ज़मीन का सरदार है, कुल ज़मीन का सरदार है। इसके बावजूद कहा कि यहाँ से निकल के मदीना शरीफ चले जाओ, क्योंकि यहाँ तुम्हें दीन पर अमल करने से रोका जा रहा है, दीन पर अमल करने नहीं दिया जा रहा। तो असल है दीन पर अमल। खाना काबा को छोड़ दो, मकाम इब्राहीम को छोड़ दो, मकाम मुल्तज़म को छोड़ दो, हतीम काबा को छोड़ दो, सफ़ा व मरवा को छोड़ दो, आब ज़मज़म को छोड़ दो, ये सब कुछ छोड़ दो। अपने घर बार छोड़ दो, माल मवेशी छोड़ दो, कबीला कुंबा छोड़ दो, ख़ानदान रिश्तेदार आइज़ा व क़रबा छोड़ दो, सब कुछ छोड़ दो। मौत भी आती है, मौत को गले से लगा लो और निकल जाओ यहाँ से। कहाँ? मदीना शरीफ। अब अल्लाह करीम ने इसका अजर बयान किया कि इसका अजर क्या होगा, इसका इनाम क्या होगा, इसका सिला क्या होगा। वल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति, वल्लज़ीना और जिन लोगों ने आमनू ईमान लाए, व आमिलुस्सालिहात नेक आमाल किए, लनुबव्विअन्नहुम मिनल जन्नति गुरफा, अल्लाह करीम इरशाद फरमाता है हम ज़रूर उन्हें देंगे, लनुबव्विअन्नहुम, हम ज़रूर उन्हें देंगे, अता करेंगे, जन्नत में बुलंदो बाला, बाला खाने, बाला खाने अता करेंगे। गुराफन का माना होगा बाला खाने। तजरी बहती हैं, मिन तहतिहा जिनके नीचे, अल अनहारू नहरें, खालिदीना फीहा वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे।
وہ ان بالا خانوں میں ہمیشہ رہیں گے۔ نعما، اب اللہ کریم اس کا خود اس اجر کی اللہ تعالیٰ تعریف فرماتا ہے۔ نعما، کتنا اچھا ہے۔ نعما کا معنی کیا ہے جی؟ کتنا اچھا ہے۔ اجر العاملین، عمل کرنے والوں کے لیے یہ اجر ہے، اور یہ اجر کتنا اچھا ہے۔ یہ اجر کن کے لیے ہے؟ عمل کرنے والوں کے لیے۔ کیا اجر ہے؟ جنت کے بالا خانے۔ یہ کن کو بالا خانے عطا کیے جائیں گے؟ ایمان اور عمل صالح۔ اور یہاں ایمان اور عمل صالح کرنے والے لوگ کون ہیں؟ صحابہ کرام۔ اور یہ کون سے صحابہ کرام ہیں؟ جن کو ہجرت کا حکم دیا جا رہا ہے، نکلو مکہ سے مدینہ کی طرف، چھوڑ دو مکہ کو، چھوڑو اور مدینہ شریف چلے جاؤ، کیونکہ یہاں تمہیں رہنے نہیں دیا جا رہا، یہاں تمہیں آزادانہ طریقے سے اسلام کے اوپر عمل کرنے سے روکا جا رہا ہے، تم سے ایمان چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے، تم سے دین چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک بڑا عظیم نقطہ اس کے اندر چھپا ہوا ہے۔ آج بھی کئی لوگ ایسے ہیں کہ وہ مثلاً کہیں گھر بنا لیا تو اب وہ سوچتے ہیں کہ یہاں میرا اپنا گھر ہے، زندگی کی کمائی، جمع پونجی، ساری دولت لگا کے یہ اتنا عالی شان گھر بنایا ہے، اب میں اسے بیچ کے کسی دوسری جگہ جاؤں تو کیسے جاؤں؟ مثلاً یہاں میرا کاروبار ہے، کاروبار سیٹ ہو گیا ہے، میرا بزنس ہے، میرا بزنس یہاں سیٹ ہو گیا ہے، یہاں کھیتی باڑی ہے، کھیتی باڑی یہاں سیٹ ہو گئی ہے، اب میں کسی دوسرے شہر میں، کسی دوسرے ملک میں جاؤں گا، طرح طرح کی تکلیفیں اٹھانا پڑیں گی، تو رب فرماتا ہے دین کی خاطر گھر بھی چھوڑنا پڑے چھوڑ دو، کاروبار چھوڑنا پڑے چھوڑ دو، مال مویشی چھوڑنا پڑے چھوڑ دو، کھیتی باڑی چھوڑنا پڑے، بھئی سب کچھ چھوڑ دو، حتیٰ کہ وہ رب فرماتا ہے کہ میرا گھر خانہ کعبہ بھی میرے دین کے لیے چھوڑنا پڑے چھوڑ دو۔ نیما اجر العاملین، عمل کرنے والوں کے لیے کتنا اچھا اجر ہے، انعام ہے اس حکم پر عمل کرنے والوں کے لیے۔ اب یہ عمل کرنے والے کون ہیں؟ اللہ کریم نے آگے پھر ان عمل کرنے والوں کی بھی تعریف بیان فرمائی۔ یہ عمل کرنے والے کون ہیں؟ ان سے عمل کرنے والوں سے مراد کیا ہے؟ عاملین۔ عامل آج کل پتہ ہے آپ کو، یہ دیواروں پہ بھی لکھا ہوتا ہے عامل بابا، بنگالی بابا، نجومی بابا، ہاں جی عامل عامل، ہاں اصل میں عامل وہ ہے جو اسلام پہ عمل کرتا ہے، اصل میں عامل وہ ہے۔ یہ 3 لفظ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، آپ سن لیں، سمجھ آ گئی تو وارے نیارے ہو جائیں گے، سمجھ نہ آئی تو پھر رہ گئی وارے نیارے۔ نمبر 1 عالم، نمبر 2 عامل، اور نمبر 3 کامل۔ جو عالم ہو پھر عامل ہو، جو عالم ہو اور پھر عامل ہو، جب علم اور عمل یہ دونوں چیزیں جڑتی ہیں تو بندہ ہو جاتا ہے کامل۔ ہاں یہاں عامل کی بات آئی نا، عامل، عامل کی جمع ہے عاملین۔ اب یہ عاملین کون ہوتے ہیں؟ اللہ کریم نے آگے صرف 2 ہی صفتیں اللہ کریم نے بیان فرمائی ہیں، مگر بات اللہ پاک نے اخیر کر دی ہے۔